सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, रमजान का चांद नजर आ चुका है, इसलिए सबसे पहले तो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को रमजान के चांद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो आप भी हमें कमेंट बॉक्स के जरिए से मुबारकबाद लिख सकते हैं। आज हम आपको रमजान के चांद के हवाले से ऐसी बड़ी खबर बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप सबका दिल खुश हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सऊदी अरब की खबर के हवाले से बताने वाले हैं कि क्या सऊदी अरब में रमजान का चांद दिख गया है। क्या सऊदी अरब में कल यानी कि 1 मार्च 2025 को पहला रोजा रखा जाएगा। और इसके साथ ही हम आपको यह भी बताने वाले हैं कि हमारे देश भारत में पहला रोजा कब और कितनी तारीख को है, यानी कि भारत में पहला रोजा कब रखा जाएगा। आज हम आपको रमजान की कन्फर्म तारीख बताएंगे, इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको रमजान के आने की खुशी हो रही है तो आप इस वीडियो को एक लाइक करके अपनी खुशी का इजहार जरूर करें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि यह खुशखबरी और भी मुसलमानों के पास में पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, रमजान के चांद को लेकर इस वक्त सऊदी अरब से एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। सऊदी अरब की चांद कमेटी और उलमाए किराम ने यह साफ कर दिया है कि आज शाम को इतने बजे से लेकर इतने बजे के बीच में रमजान का चांद दिखाई देगा। इस तरह से सऊदी अरब की चांद कमेटी और उलमाए किराम के दफ्तर बोर्ड की बात करें तो इनके हवाले से यह बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि आज यानी कि 28 फरवरी 2025 को शाबान की 30 तारीख है। इसलिए सऊदी अरब में आज शाम 6:45 पर चांद दिखाई देगा और 7:23 तक आसमान में रहेगा, जिसको हर कोई अपनी खुली आंखों से देख पाएगा। इस खबर को देखते हुए यही लग रहा है कि आज 28 फरवरी को शाम के वक्त रमजान का चांद दिखाई दे देगा। इस हिसाब से आज सऊदी अरब में पहली तरावी पढ़ी जाएगी, पहली सेहरी खाई जाएगी और फिर 1 मार्च 2025 के दिन सऊदी अरब में पहला रोजा रखा जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि हमारे देश भारत में पहला रोजा कब है, यानी कि भारत में रमजान का चांद कब दिखाई देगा, भारत में पहली तरावी कब होगी और पहली सेहरी कब खाई जाएगी और फिर पहला रोजा कितनी तारीख को रखा जाएगा। तो इस हवाले से हम आपको बता दें कि अक्सर हमारे यहाँ चांद सऊदी अरब से एक दिन के बाद में दिखाई देता है। और वैसे भी अगर देखा जाए तो आज यानी कि 28 फरवरी को भारत में शाबान की 29 तारीख है और इस बार सऊदी अरब में शाबान के पूरे 30 दिन के बाद रमजान का चांद दिखाई दिया है। तो इससे यह बात साफ हो जाती है कि हमारे यहाँ भारत में कल यानी कि 1 मार्च 2025 को रमजान का चांद दिखाई देगा, यानी कि 1 तारीख को पहली तरावी पढ़ी जाएगी, पहली सेहरी खाई जाएगी और फिर 2 मार्च इतवार के दिन भारत में पहला रोजा होगा इंशाअल्लाह। याद रखें, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स सबसे पहले अगर किसी को रमजान मुबारक की खबर सुनाए तो उस पर दोजख की आग हराम हो जाती है। इसलिए आप सबसे ये गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन कमेंट बॉक्स में रमजान मुबारक लिखकर इसे शेयर जरूर कर दें ताकि और भी मुसलमानों के पास में यह खुशखबरी पहुँच जाए। दोस्तों, अब आपको हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से एक ऐसे बड़े गुनाह के बारे में बताते हैं जिसको आप रमजान के महीने में भूलकर भी कभी मत कर देना, वरना आपके सारे रोजे, आपकी सारी इबादतें बर्बाद हो जाएंगी और आप लोग तबाह और बर्बाद होकर रह जाओगे। इसलिए आप बराए मेहरबानी इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक आप इसे गौर से जरूर देखना। दोस्तों, एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु दीन की नसीहत कर रहे थे। उस वक्त आपने लोगों से फरमाया कि एक दिन शाम के वक्त में जियारत कब्र के लिए कूफा के कब्रिस्तान में तशरीफ ले गया। वहां पर मेरी नज़र एक ताज़ा कब्र पर पड़ी जिसको देखकर मुझे कुछ अजीब सा लगा। इसलिए मुझे उस कब्र को देखकर उसके हालात मालूम करने की ख्वाहिश हुई, यानी कि मुझे यह देखने की ख्वाहिश हुई कि इस कब्र के अंदर जो मुर्दा है वो किस हाल में है। इसलिए मैंने फ़ौरन ही अल्लाह ताला की बारगाह में अपने हाथ उठा दिए और अल्लाह से अर्ज गुजार करने लगा कि या अल्लाह, इस कब्र की मैयत के हालात मुझ पर जाहिर फरमा। फौरन ही अल्लाह ताला की बारगाह में मेरी फरियाद सुन ली गई, यानी कि मेरी यह दुआ अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई। और फिर देखते ही देखते उस मुर्दे के और मेरे दरमियान में जितने भी पर्दे थे तमाम के तमाम पर्दे उठा लिए गए। अब एक हेबतनाक मंजर मेरी आंखों के सामने था, यानी कि एक खौफनाक नज़ारा मेरे सामने था। इसके बाद हजरत अली ने फरमाया कि ये लोगों, फिर मैं क्या देखता हूँ कि उस कब्र का मुर्दा आग की लपेटों में है और तड़प तड़प कर रो रहा है। फिर वो मुर्दा रो रो कर मुझसे फरियाद करने लगा और चीख चीख कर मुझसे कहने लगा कि या अली, मैं आग में डूबा जा रहा हूँ, मैं इस आग में जला जा रहा हूँ, या अली मुझे बचा लीजिए। उस कब्र की दहशतनाक मंजर और मुर्दे की चीख पुकार और उसकी दर्दनाक फरियाद ने मुझे बेकरार कर दिया।
اس لیے پھر میں نے فوراً ہی اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھ اٹھا دیے اور نہایت ہی عجیزی کے ساتھ اس مردے کی بخشش کے لیے دعا کرنے لگا۔ میں اللہ سے دعا کر ہی رہا تھا کہ اتنے میں غیب سے آواز آئی کہ اے علی، آپ اس مردے کی سفارش نہ ہی فرمائیں تو اچھا ہے، کیونکہ یہ شخص رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کے باوجود بھی غلط کام کو انجام دیتا تھا اور رمضان کے مہینے کی بے حرمتی کرتا تھا۔ یہ شخص اس پاک مہینے میں بھی گناہوں سے باز نہیں آتا تھا۔ اے علی، یہ شخص دن میں روزہ رکھتا تھا مگر رات کو گناہوں میں مبتلا رہتا تھا، رات بھر یہ شخص زنا کرتا تھا۔ حضرت علی نے فرمایا، یہ سن کر میں رنجیدہ ہو گیا اور اللہ کے سامنے سجدے میں گر کر رو رو کر عرض کرنے لگا، یا اللہ، میری لاش تیرے ہاتھ میں ہے، اس بندے نے بڑی امید کے ساتھ مجھے پکارا ہے، اے میرے مالک، اس کے سامنے تو مجھے رسوا نہ فرما، اس کی بے بسی پر رحم فرما دے اور اس کو بخش دے۔ اس طرح سے پھر میں اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر اور رو رو کر دعا کرنے لگا۔ میں دعا کر ہی رہا تھا کہ اتنے میں غیب سے آواز آئی کہ اے علی، ہم نے تمہاری فریاد سن لی اور تمہارے صدقے میں ہم نے اس شخص کو بخش دیا ہے۔ پھر اس مردے پر سے قبر کا عذاب اٹھا لیا گیا۔ دوستو، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ جوڑ کر فرمایا، اے لوگو، رمضان کا مہینہ بہت ہی مبارک اور برکت والا مہینہ ہے۔ خدا کے واسطے آپ اس پاک مہینے کی قدر کریں، دن میں بھی اور رات میں بھی۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ دن میں روزہ رکھو اور رات میں جناح پہ جناح کرتے رہو۔ یاد رکھیں، ایسا کرنے والوں کا حشر بہت ہی برا ہونے والا ہے۔ ایسے لوگوں کو قبر میں بہت سخت عذاب ملنے والا ہے۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت اس وقت تک رسوا نہیں ہوگی جب تک کہ وہ رمضان کا حق ادا کرتی رہے گی، مگر دو گناہ ایسے ہیں، دو کام ایسے ہیں جن کو اگر کوئی شخص رمضان کے مہینے میں کرتا ہے تو پھر ایسے انسان پر اگلے رمضان تک آسمان کے تمام فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں اور ایسا انسان پھر دیکھتے دیکھتے تباہ اور برباد ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس پر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے کون سے دو کام ہیں جن کو رمضان کے مہینے میں کرنے سے اگلے رمضان تک آسمان کے تمام فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں؟ تو اس پر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، اے صحابہ، یاد رکھو، جو شخص رمضان کے مبارک مہینے میں حرام کام کرنے سے باز نہیں آئے گا تو ایسے شخص کا ٹھکانہ پھر جہنم ہوگا۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ یہ ہیں وہ دو کام جن کو اگر کوئی رمضان کے مہینے میں کرتا ہے تو اگلے رمضان تک آسمان کے تمام فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں۔ نمبر 1، زنا کرنے والے پر۔ دوستو، اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ جو شخص رمضان کے پاک اور مبارک مہینے میں زنا کرتا ہے تو یاد رکھنا، ایسے شخص سے اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے اور پھر ایسے شخص پر اگلے رمضان تک آسمان کے تمام فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے دوستو، رمضان کے اس مبارک مہینے میں زنا جیسا گندا کام آپ بول کر بھی نہ کریں، ورنہ آپ لوگ بھی تباہ اور برباد ہو کر رہ جاؤ گے۔ یاد رکھیں، اگر کوئی شخص رمضان کے مہینے میں ایک نیکی کرتا ہے تو اس کا اجر 70 گنا بڑھا کر ملتا ہے، وہیں پر ایک گناہ کا عذاب بھی 70 گنا بڑھا کر ہی دیا جاتا ہے۔ اور نمبر 2، شراب پینے والے پر۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب جانتے ہو کہ اسلام میں شراب پینا حرام ہے اور سخت منع ہے، لیکن اگر کوئی شخص رمضان کے مبارک مہینے میں اس حرام کام کو کرتا ہے تو اس کا گناہ اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ جو شخص رمضان کے مبارک مہینے میں شراب پیتا ہے تو اگلے رمضان تک یعنی کہ پورے سال آسمان کے تمام فرشتے اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ایسا انسان تباہ اور برباد ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس لیے دوستو، رمضان کے مبارک مہینے میں آپ اس حرام کام کو کرنے سے بھی ضرور بچیں، ورنہ آپ بھی تباہ اور برباد ہو جاؤ گے۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جو شخص رمضان کے مبارک مہینے میں زنا کرتا ہے یا پھر شراب پیتا ہے تو ایسے شخص پر اگلے رمضان تک یعنی کہ پورے سال آسمان کے تمام فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں، یعنی کہ ایسے شخص پر پورے سال اللہ کی لعنت برستی رہتی ہے۔ اس لیے آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ رمضان میں یہ دو کام بول کر بھی نہ کریں، یا دو گھٹیا اور گندا کام بول کر بھی نہ کریں۔ اگر آپ نے یہ کام کر لیے تو پھر آپ کے دن میں روزہ رکھنے کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، اللہ آپ کو قبر میں سخت عذاب دے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور زنا جیسے برے کام سے ہم سب کو محفوظ رکھے، آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔